हर चीज भुला देंदा ओ इश्क ते बंदियां नू रब नाल मिला देंदा ओ इश्क ते बंदियां नू। दुनिया भर च मौजूद रेमिटेंस कंपनियां जिवें कि मनीग्राम, रिया IME मनी ट्रांसफर ते ट्रांसफास्ट दे जरिए भेजी जावन वाली रकम पाकिस्तान च मौजूद कई भी बैंक अल हबीब ब्रांच तो वसूल की जा सकती है। अल हबीब रेमिट पल भर च रकम अपने दे कोल। मजीद मालूमात कीते असारी हेल्पलाइन 111014 ते राब्ता करो। बैंक अल हबीब, रिश्ता भरोसेदा। चौधरी यार थोड़ा टाइम कढ़ शहर जुलदे से गड्डी कम मंगदी है, व्हील अलाइनमेंट करावनी है, मोबाइल भी बदलावने ते छोटा मोटा बिया काम भी है। तेरा जेड़ा काम है शाम थी वैसी मैं नहीं वेंदा। शाम थी वैसी आप एडे ओडे नहीं वेंदे, सीधे वेसू कार व्हील सर्विस सेंटर ते सारा काम ही की छत तले थी वैसी। व्हील अलाइनमेंट करावनी होवे या व्हील बैलेंसिंग, नवे इंपोर्टेड टायर्स घिनने होवन या कहीं भी गड्डी दे स्पेयर पार्ट्स घिनने होवन, आटो इलेक्ट्रीशियन दा काम होवे या आटो मैकेनिक दा, कहीं भी गड्डी दी डेंटिंग पेंटिंग करावनी है, चुप करते चले वंजो कार व्हील सर्विस सेंटर ते। पाकिस्तानी गड्डी है या गैर मुल्की, हर गड्डी दा कम तजर्बा कार कारीगरां दी जेरे निगरानी कीता वेंदे। कार व्हील सर्विस सेंटर ते नवे टायरां दी खरीदारी ते व्हील अलाइनमेंट ते व्हील बैलेंसिंग मुफ्त करते देंदन अते मोबाइल चेंज भी फ्री करते देंदन, जनरल चेकअप भी मुफ्त करते देंदन अते पिंचर लावण दी सहूलत भी मौजूद है। ई तो इलावा गड्डी अगर किथे खराब थी गई है ता कार व्हील सर्विस सेंटर ते राब्ता करो, चेक ते वर्कशॉप तक पहुंचा देसन। वाह भाई वाह, सारा काम एक छत तले। कार व्हील सर्विस सेंटर जिंदाबाद। हाल द टाइम ही कहना लगसी बस जुल दे से। कार व्हील सर्विस सेंटर मेन सुपर मिलाद चौक, बहावलपुर रोड, लोधरा। राब्ता नंबर मैनेजिंग डायरेक्टर अकील सुमरो 0301 77 65 434, तौसीफ सुमरो 0396 83 062। इस रमजान शेयर करें कोक किसी ऐसे के साथ कोई ना हो जिसके पास, जो पास हो के भी दूर हो। आओ सभी को अपना बनाए एक कोक के साथ। कोका कोला खुले तो दिल खुले। बख्शू चाचा खैर ता है, इतनी गौर नाल क्या डेदा बैठे। ओ फजलू पुत्र तेको क्या दसावा, जौं जौं उम्र गुजरदी वेंदी है दीद घटदी वेंदी है। चाचा सियाने आदिन अख गई ते जहान गया, जे तू सियाना होवे हा ते अखी दी हिफाजत करे हा। ई तू बई क्या हिफाजत कर रहा, तू आप दसा 101 डॉक्टर को ता चेक करे मी। चाचा 101 दे बजाय एक डॉक्टर सलमान मकबूल अराई कोल वंजे हा ते अज तेरा ए हाल ना होवे हा। डॉक्टर साहब होनी सफेद मोती दा इलाज जदीद अमेरिकन कंप्यूटराइज्ड लेजर शोवा नाल करेंदे, जिंदे नाल ऑपरेशन दे वेले ना टीका लावना पौंदे ते ना टांका, अते ना ही मरीज को 40 दिहाड़े परहेज करना पौंदे। अते खुशी दी गाल ए है कि डॉक्टर साहब होनी अपने शहर कहरोड़ पक्का च आवाम दी खिदमत वास्ते बहावलपुर तशरीफ घेना देन। नेड़ी मन ते सीधा वध डॉक्टर सलमान मकबूल अराई दे क्लिनिक च। मैं हुणे रक्शे ते बांधा अते डॉक्टर साहब दे क्लिनिक ते वेंदा, मेकू डॉक्टर साहब दा अता पता ता समझा। एड्रेस कहरोड़ पक्का, मकबूल आई क्लिनिक सिटी मोड़ कहरोड़ पक्का। एड्रेस बहावलपुर, मकबूल आई क्लिनिक 26C कमर्शियल एरिया सैटेलाइट टाउन बहावलपुर। राब्ता डॉक्टर सलमान मकबूल अराई 0300 780 80 11। ओए नंबरदारा, जानवरां को केड़ी खुराक लाई खणे? जानवर मोटे ताजे न, चाह चलदी पईए, बाल फीडर भर भर ते खीर पींदे पैन। खीर आला खीर दे ड्रम भर भर दे चाह वेंदे। साडे जानवर सोकड़े तू मरदन ते खीर दी घुट्टी नहीं देंदे। ओए भिरा मैं ता दवाई देंदा डेरी लैक वंडे आलियां को। जदां दा डेरी लैक वंडा जानवरां को इस्तेमाल कराए जानवर मोटे ताजे थी गन ते अल्हम्दुलिल्लाह खीर दियां भी नदियां वांधियां पैन। तुसां भी आपते जानवरां को डेरी लैक वंडा खवाओ, जानवर मोटे ताजे थी वैसन, खीर भी ढिग थी वैसी। डेरी लैक वंडा लंगड़ेपन तो हिफाजत करेंदे, जानवरां दा हाजमा दुरुस्त करेंदे ते जानवरां को गर्मी तो भी बचेंदे। डेरी लैक वंडा जानवरां वास्ते गर्मी दे मौसम विच लाजवाब तोहफा है पिया। चंद दिहाड़े डेरी लैक वंडा खवाओ, तुहाडे जानवर भी इवें मोटे ताजे थी वैसन, खीर भी ढिग थी वैसी। जानवर पाल हजरात अपने जानवरां दे बारे कई किस्म दी मालूमात अते रहनुमाई वास्ते डॉक्टर मोहम्मद नईम सलीम गुज्जर नाल राब्ता कर सकदन। वाह भाई वाह,
ਇਹ ਡੇਰੀ ਲੈਕ ਵੰਡਾ ਲੋਧਰਾਂ ਚ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲਸੀ? ਤੂੰ ਵੀ ਸੁਣ ਗਿਨ ਅਤੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਭਰਾ ਸੁਣ ਗਿਨੋ। ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟਰ ਸੁਹੇਲ ਸ਼ਾਹ, ਬਿਲ ਮੁਕਾਬਿਲ म्यूनिसिपल कमेटी नजद लुंडी मार्केट, बहावलपुर रोड, लोधरा। राबता नंबर सुहेल शाह 0339 रीजनल मैनेजर डेरी लैक प्राइवेट लिमिटेड डॉक्टर आरिफ जवेद। राबता नंबर 0300 720 24 22। रानी दे प्यू उठी वञो, जल्दी शहर वञणे, पूरा शहर घुमना पॉसिबल, जहेज दा सामान मिलसी। हाँ हाँ उठी पोंदा हर वेले धाड़ बढ़ेंगे। घिनीच वैसी जहेज दा सामान लाले अकबर दसे जो जहेज दा सारा सामान हिकी दुकान शुएब क्राकरी वाले कोल मिल वेंदे। ओ दसेंदा पिया ही जो इन्हां कोल हर किस्म दा फर्नीचर, हर किस्म दे बर्तन, इलेक्ट्रॉनिक्स दा सामान, मुल्की अते गैर मुल्की बर्तनां दी मुकम्मल वैरायटी मिलदी है। शुएब क्राकरी वाले जहेज दा सामान होलसेल रेट ते देंदे पेन। ओ ए भी दसेंदा पिया ही जो इन्हां कोल हर किस्म दे संदूक, चारपाइयां ते अलमारियां भी दस्तयाब हैं। सारे सुनन वालियो असां भी वेंदे पे ते तुसां भी अता पता नोट कर गिनो। शुएब बर्तन स्टोर नजद गली डॉक्टर जावेद वाली मेन बाजार लोधरा। प्रोपराइटर मलिक असगर अरई। राबता नंबर 0300 68 28 188। मलिक अदनान अरई। राबता नंबर 0300 180 81 88। इतना आसान नहीं होता अपनों की खुशियों के लिए उनसे दूर हो जाना। कभी घर की जरूरियात को पूरा करने के लिए, कभी बच्चों की आला तालीम और अच्छे मुस्तकबिल के लिए मीज़ान बैंक बनता है जरिया आपकी खुशियों को। मलिक साहब नवी कार दियां लख लख मुबारकां। बहु किस्मत वाले हीरे, तुहाडी फसल भी सारियां तू चंगी ते पैदावार भी सब तू ज्यादा थींदी है। पता नहीं फसल ते केड़ा जादू कीती पेवे। वे अल्लाह बख्शा, ए जादू नहीं बल्कि जावेद भाई इंटरनेशनल बीज वालियां दा कमाल है। हर साल जावेद भाई इंटरनेशनल बीज वालियां कोल बीज घिंदा ते ढेर सारा मुनाफा कमेना। जावेद भाई इंटरनेशनल बीज वालियां कोल बरसीन, लूसण, ज्वार, तरबूज, खीरा, जवी, मकई, मटर, टमाटर, धनिया, रोड ग्रास, मेथरा, बाजरा ते हर तरह दी सब्जियां ते चारा जात दे हाइब्रिड नेशनल ते इंटरनेशनल बीज गारंटी दे नाल बाजार कोलों कई गुना घट रेट ते घिनो। ते इन्हां कोल परिंदियां दी खुराक भी मौजूद है। 65 सालां तो तुहाडी खिदमत दे विच पेश है ते खुशखबरी दी गाल ए है जो जावेद भाई इंटरनेशनल बीज वाले अपने कस्टमर को हर साल बजरिया कुरानदाजी सीडी मोटरसाइकिल भी देंदन। जावेद भाई इंटरनेशनल बीज वालियां दी दुकान पहले रहीम लुंडी मार्केट विच है, जेड़ी हुण चौक फुआरा दे नेड़े शौकत मार्केट विच शिफ्ट की गई है। मेरी मन ते तू भी अपनी सब्जी दी फसल वास्ते जावेद भाई इंटरनेशनल बीज वालियां कोल वंज ते मयारी ते असली बीज घिन। वाह सही वाह, इतनी खूबसूरत फसल दी पैदावार दे राज दा हुण पता लगे। मेकू एक दफा वल जावेद भाई इंटरनेशनल बीज वालियां दा एड्रेस ते नंबर दसा। नंबर ते एड्रेस जरा कान खोल ते गौर नाल सुनी। जावेद भाई इंटरनेशनल बीज वाले नजद चौक फुआरा शौकत मार्केट लोधरा। प्रोपराइटर जावेद शरीफ। राबता नंबर 0300 96 80 160। नंबरदारा जानवरां को केड़ी खुराक लाई खणे? जानवर मोटे ताजे चाह चलदी पईए, बाल फीडर भर भर ते खीर पींदे पैन। खीर आला खीर दे ड्रम भर भर दे चाह वेंदे। साडे जानवर सोकड़े तू मरदन ते खीर दी घुट्टी नहीं देंदे। ओए भिरा मैं तां दुआई देंदा डेरी लैक वंडे वालियां को। जदां दा डेरी लैक वंडा जानवरां को इस्तेमाल कराए जानवर मोटे ताजे थी गन ते अल्हम्दुलिल्लाह खीर दियां भी नदियां वांधियां पैन। तुसां भी आपते जानवरां को डेरी लैक वंडा खवाओ, जानवर मोटे ताजे थी वेसन, खीर भी ढेग थी वेसी। डेरी लैक वंडा लंगड़ेपन
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एफएम जीवे पाकिस्तान नेटवर्क और एफएम जीवे पाकिस्तान के नेटवर्क से प्रोग्राम आज के मेहमान के साथ आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका अपना मोहम्मद सज्जाद चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर। कैसे हैं तमाम सुनने वाले, तमाम देखने वाले? उम्मीद करता हूं कि बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत से होंगे, मजे में होंगे और आपका रमजानुल मुबारक बहुत अच्छे से माशाल्लाह से गुजर रहा होगा। दुआओं में ज़रूर याद रखा करें जी। प्रोग्राम आज के मेहमान में आज हम एक बहुत ज़बरदस्त किस्म के प्रोग्राम के साथ, इसलिए मैं ज़बरदस्त कह रहा हूँ कि जहाँ पे हमने इतने प्रोग्राम्स ऑलरेडी किए हैं, रोड सेफ्टी के हवाले से किए हैं, हेल्थ के हवाले से किए हैं और बहुत सारे दीगर प्रोग्राम्स किए हैं, तो वहाँ पे ये प्रोग्राम जो है आज हम जो करने वो दीनी हवाले से है कि दीनी मालूमात जो है हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने सुनने वालों तक जो है वो देखने वाले हैं, सुनने वाले जो फेसबुक पे हमें साथ साथ देख भी रहे उन तक पहुँचे। तो उसके लिए एक बहुत ही वेल नॉन पर्सनैलिटी, जिसको कौन नहीं जानता, मैं ये कहना चाहूँगा, लोधरा के नंबर जो दीनी आलम है और हमारे लिए बहुत रिस्पेक्टेड है, हर शख्स के लिए बहुत ज़्यादा रिस्पेक्टेड है, हर दिल अजीज़ है, पॉपुलर है। हमारे साथ मौजूद हैं अमीर जमात अहले सुन्नत मुल्तान डिवीज़न से, हमारे साथ ज़िला लोधरा की एक मशहूर और मारूफ शख्सियत पीर सैयद जफर अली शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनको वेलकम करेंगे प्रोग्राम में। और मैं क्योंकि हमारी ज़्यादा लिसनिंग सराइकी में है, ज़्यादा हमें सराइकी में लोग सुनते हैं, तो हम आज के इस प्रोग्राम में जो है वो सराइकी में बातचीत करेंगे और कोशिश करेंगे कि सराइकी में जो है ना वो सवालात साथ साथ शामिल भी करें। तो पीर साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। जी कैसे हैं पीर साहब? ठीक ठाक है जी। पीर साहब तो आपको खुश आमदीद के तुसा इतना कीमती टाइम साकू दिते और कीमती टाइम जड़ा है ज़ाहिर वैसे भी मसरूफियत ज़्यादा होंगे और कोशिश है कि तकरीबन साकू भी 15 जाड़े लाख टाइम गिनते पीर साहब कनू ज़ाहिर मसरूफियत होंगी है। पीर साहब तो आपको खुश आमदीद आते, बहुत अच्छा लगे तुसा साडे स्टूडियो आए वे और पहली दफा आए वे और इंशाल्लाह इन फ्यूचर भी असा जेड़ा सिलसिला है प्रोग्राम था ये साडे इंटरा दे प्रोग्राम थींदे रासन और ये सिलसिला जारी रासी। ते फिर सब बहुत सारे सवालात हैं। रमजान मुबारक दा खूबसूरत महीना है, बाबरकत महीना है और ई हवाले दे नाल सवालात दा आगाज कोशिश करे सु कि अज नमाज, रोजा, हज, ज़कात ई हवाले दे नाल सवालात हैं, कुछ चीज़ें हैं और ज़्यादा क्लियर कर खिनू, कुछ खदशात होंदे बाज़ सुनिया चीज़ें होंदे, लेकिन अज क्योंकि पीर साहब साडे नाल मौजूद हैं और सा कोशिश करे सु कि इन्हां सारी चीज़ों को आज क्लियर कर खिनू। पीर साहब सब तो पहले तो को रोजे दी फजीलत के बारे दसे सो कि रोजे दी फजीलत और अहमियत क्या है? नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। रोज़ा अरकान इस्लाम में एक अहम रुकन है जी। रोज़ा अरबी को सौम आदन, पहले उम्मतां विच भी रोज़ा कहीं न कहीं हालत सूरत मौजूद रही है, लेकिन इस्लाम ने रोज़े दी जो सूरत हाल अता फरमाई है वो इंतहाई खूबसूरत है और एक अहम मकसद सामने रख के रोज़ा रखा वेंदे और वो मकसद अजीम हासिल किया वेंदे। जिमें कुरान मजीद रब जल्ल जलालहू अम्मन वालू ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ए ईमान वालो तुहाडे ते रोज़ा फर्ज किते गए जिमें जो तुसा कोनू पहले दे फर्ज किया गया हा, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुसा तकवा इख्तियार करो, मुत्तकी थी वनो। तो ये एक बड़ी अहम चीज़ है जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि व बारक वसल्लम दी शरीयत दा खास है। ये रोज़े दा अहम तरीन मकसद तकवा हासिल करना है और यकीनी तौर ते इंसान रोज़े दी हालत जब खावन पीवन छोड़ देंदे और अपनी ज़ुबान को, अपनी अख को, अपने पूरे जिस्म को अल्लाह जल्ल जलालहू व अम्मा नवालहू दे सुपुर्द कर देंदे तो एक अजीम मरतबे ते फायज थींदे।
تارے علم چوسی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وبارک وسلم ارشاد فرمائے کہ سب تو بہترین درجہ احسان دا ہے، اور احسان یہ ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ دی عبادت کرے گویا اللہ کو دیکھ رہی ہے، اور فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اگر او حالت نہ پیدا تھی کہ تساں کو دیکھ سکو تو کم از کم این درجے دے رہو کہ رب تہا کو دے دے. تو روزے دی حالت انسان ہی اہم منصب دے فائد تھی ویندے اور ہر ویلے این تصور چنا دے کہ میرا رب جل جلالہ و عم نوالہ میں کو میری ہر فعل کو میرے ہر عمل کو میرا رب دے دے. خود ایک مثال سمجھ جی بچ سکتی ہے، کلے کمرے بندہ بیٹھے فرج ٹھڈا پانی میٹھا پانی پہ کھاون پیون دیا مختلف چیزاں بھی پن تھیاں، دیکھنا لئی کوئی کہہ نہیں، لیکن روزے دار نہ پانی کو ہاتھ لیں دے نہ کھاون دی کہیں چیز کو استعمال کریں دے، کیونکہ ان کو ہون یہ تصور غالب ہے کہ بندہ تو کوئی نہیں دیکھ رہا، مخلوق جو تو کوئی میں کو دیکھنا نہیں، لیکن میرا رب جل جلالہ و عم نوالہ میں کو دیکھ رہی ہے. یہ اصل فلسفہ روزے دا کہ بندے دا تعلق اور بندے دا قلبی ربط رب جل جلالہ و عم نوالہ نال جڑ ونجے ہی کو تقوی دن. یہ اصل تقوی ہے جرا انسان کو حاصل کرنا چاہیے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وبارک وسلم نے روزے دے بہت سارے فضائل بیان فرمائن، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ای معاملے جو ہدایات جاری فرمائن. روزہ گناہ کو بچن دی ڈھال ہے، الصوم جنہ، روزہ گناہ کو بچن دی ڈھال ہے. تو یقینی طور پر انسان روزہ رکھے اور ساتھ ربط قلبی خدا نال جوڑ گنے تو ہر طرح دے گناہ کو محفوظ رہندے. ان دے وچ مختلف صورتیں ہیں. روزے دی کیٹیگری علماء کرام نے مختلف بیان فرمائن. مثلا امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمائن الصوم ثلاثہ درجات، روزے کے 3 درجے ہیں. پہلا درجہ ہے عوام دا، دوجا روزہ ہے خاص لوکاں دا، تیجا ہے خاص الخاص لوکاں دا. جرا پہلا روزہ ہے عوام الناس دا، وہ روزہ ہے کہ انسان اپنے پیٹ کو روکے اور شرمگاہ کو روکے، شہوت دی قضا کنو، یعنی کھاون پیون کنو رکے اور قضاء حاجت کنو رکا رہے. تو پیٹ اور شرمگاہ دے کنٹرول رکھے، یہ ہے عوامی روزہ. لیکن خواص دا روزہ کچھ ای کنو ود کے ہوندے. وہ دا کیا مطلب ہوندے؟ کف السمع والبصر واللسان والید والرجل وسائر الجوارح عن الآثام. کان، آنکھ، زبان، ہاتھ، پیر اور باقی تمام اعضاء کو انسان اس طرح روک کے رکھ دے کہ انہاں کو کہیں قسم دا کوئی گناہ سرزد نہ تھی وے، نہ بری گال کرنے چونجے، نہ بد نگاہی تھی وے، نہ انسان اپنی زبان نال کہیں دی غیبت گلا گالی گلوچ کرے، نہ اپنے ہاتھ نال کہیں کو ایذا دے وے، اور نہ ہی پیروں کو غلط جاد تے ونجن دا مرتکب کرے، بلکہ پیر ونجن تا عبادت کرن واسطے مسجد وچ ونجن. اور ایویں باقی جوارے جڑے ظاہری ہیں ان سارے کو ہر طرح دی غیر شرعی کما کو روک کے رب جل جلالہ و عم نوالہ دے احکام دا پابند بنا دینا، یہ خاص لوکاں دا روزہ ہے، اور خاص لوگ ہی ان تمام چیزاں دا روزہ رکھ دیں. ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان ہے کہ اگر بندہ روزہ رکھ گی تے کھایا پیا کوئی شے نہیں، شرمگاہ دی پابندی بھی کیتی بیٹھے، لیکن اپنی زبان کو گالی گلوچ کو نہیں رکیندا، غیبت کو نہیں رکیندا، تو ول اون دے واسطے اے بکھا پیاسا رہنے اور اللہ کو بکھے پیاسے رہن دی کوئی حاجت نہیں. اللہ تبارک و تعالی چاہتا ہے کہ تقوی حاصل کرے، تو ول اون دی زبان، اون دا ہاتھ، اون دا پیر اور آنکھ، کان، ہر شے احکام الہی دے واسطے رب دے سپرد کر دیتے ونجن، اور جی میں رب آکے اویں انہاں اعضاء کو استعمال کیتا ونجے. تیجا روزہ ہے خاص الخاص لوکاں دا، اور تیجا روزہ جڑا خاص الخاص لوکاں دا ہے وہ اے ہے صوم القلب
अनिल हिममी दुनियते वल अफकारी दुनियविया व कफ़हु अम्मा सिवल्लाह अज़्ज़ व जल्ल बिल कुल्लिया कि दिल दा रोज़ा रखे। दिल दा रोज़े दा मतलब है कि दिल विच हर किस्म दे गंदे ख्यालात दुनियावी अफकार कनो अपने दिल को पाक करें और दिल विच सिर्फ और सिर्फ रब जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु ही रहे। अल्लाह दे सिवा बाकी हर शय कनो दिल को पाक कर देवे। यह सौम कल्ब और ए दर्जा होंदे खासुल खास औलिया कराम दा मुकर्रबीन दा। इंसान को चाहिए है कि पहले दर्जे को दूजे दर्जे की तरफ तरक्की करे और दूजे दर्जे को फिर तीजे दर्जे ते पहुंच के रोज़ा रखे ताकि इवें दर्जा बदर्जा इंसान कुर्ब इलाही दे फाइज थी वने। बेशक माशाल्लाह जी माशाल्लाह। अभी सब ये डिसेसो कि केड़ी उम्र तो जड़ा है रोजा फर्ज है और रोजा रखना चाहिए जी, केड़ी उम्र तक जड़ा है रोजा रख सकते? रोजा इंसान जड़ा है कुरान पाक विच जड़ा हुक्म है ahकाम शरिया दा मुकल्लफ थींदे बंदा जल्ले बालिग थी वने, बालिग 15 साल दा थी वने या उनको पहले बालिग थी वने तो वर ahकाम शरिया नमाज रोजा हज ज़कात उनते फर्ज थी वने। लेकिन शरीयत चाहती है कि कम उम्र को भी इन चीज़ों का आदि बनाया वने। जिमें नमाज वास्ते हुक्म है 7 साल दा थी वे तो उनको हुक्म दियो और सिखाओ नमाज 10 साल दा थी वे तो वालों को ज़रब नाल ही घेनो मस्जिद ताकि उनको अपनी अहम इबादत दा एक ताल्लुक पैदा थी वे और अल्लाह जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु दे हुजूर हाज़री दी एक खास कैफियत को नसीब थी वे। इवें रोज़ा ई उम्र जल्ले शुरू कर दे सी तो वल हमेशा हमेशा रोज़े दी पाबंदी करेंदा आवे। अगर कोई बंदा ऐसी उम्र को पहुंच चुके कि हुण डॉक्टरां दी तजवीज़ दे मुताबिक या हकीम तबीब वो समझते कि बंदा ई उम्र च रोज़ा रखने के काबिल नहीं, उदा बदन उदा साथ नहीं देता, तो वो इतना बूढ़ा और कमज़ोर थी चुके कि हुण रोज़ा उदी है ही कनू बहर थी गए तो अल्लाह जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु उनके वास्ते रुखसत अता फरमाइंदे कि वो ई उम्र च रोज़ा न रखे बल्कि अपने रोज़े का फिदिया अदा कर दे। अगर ताकत है तो वल रोज़ा हर सूरत रखना पोसी। कुरान मजीद रब जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु दा यो फरमान है बीमार होवे ता ही रोज़ा मुअख्खर थी वेंदे, रोज़ा साकित नहीं थींदा। और इवें बई कई किस्म की कोई आरजी तकलीफ आ वेंदी है जिहदी वजह तो बंदा रोज़ा नहीं रख सकता या मुसाफिर है तो उनको रोज़ा की रुखसत दी वेंदी है कि फिलहाल रोज़ा न रखे बाद च रोज़ा रखे ने। लेकिन बुजुर्गा ये भी फरमाया कि हुण जल्ले हर कोई रोज़ेदार है इको रोज़ा रखना आसान तरती वैसी वल जल्ले कल्ला ही रोज़ा रखसी इहदे वास्ते रोज़ा थोड़ा जा दुश्वार और मुश्किल थी वैसी। लिहाजा बेहतर है कि रुखसत की बजाय अजीमत दे अमल करेंगे हैं हुण ही रोज़ा रखी ने। और अगर बीमार है तो बीमार वास्ते रब ताला दे तरफों रुखसत है कि वो बंदा रोज़ा फिलहाल न रखे जल्ले सेहतमंद तंदुरुस्ती वने वल रोज़ा रखे ने। रोज़े दा फिदिया जड़ा है पीर साहब या फिदिया रोज़े दा जड़ा है वो है जी तकरीबन निस्फ सा गंदम 4 किलो खजूर 4 किलो किशमिश इन चीज़ों का जरा है वो अदा करना चाहिए। इन जो मुयसर होवे वो अदा कर सकते क्योंकि अरब के अंदर गंदम कामयाब है और खजूर और किशमिश वगैरह आम होंगे हैं। इन वास्ते उन्होंने वजन ज़्यादा रखा गया, गंदम का वजन कम रखा गया। सारे इलाके गंदम अल्हम्दुलिल्लाह बहु वाफिर मिकदार पाती वेंदी है लेकिन क्योंकि शरी तौर के एक मिकदार मुतयन कर दी गई है लिहाजा ई मिकदार को ही अदा करन नाल वो फिदिया अदा थी वैसे। बिल्कुल पीर साहब एक नया सवाल ज़हन च आंदा कि एक लोगों का एक ज़हन च ये सवाल भी है कि जी ड्रिप लावन नाल या इंजेक्शन लावन नाल या बाज़ उल्टी नाल या इन चीज़ों के नाल क्या रोज़ा जड़ा है वो टुट वेंदे या क्या है? जहाँ तक उल्टी दे कैदा ताल्लुक है जी जी अगर इंसान को गैर इरादी तौर देते उल्टी आवे इरादा नहीं जान बुझते नहीं सी की थी वैसे आ गई है तो भावे मुंह भर दे भी आवे उनके नाल रोज़ा नहीं टुटदा, उल्टी नाल रोज़ा नहीं टुटदा। ठीक है सही। और इहदे अलावा
ਦੂਜਾ ਕਿਆ ਸਵਾਲ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਜਾਂ ਡ੍ਰਿਪ? ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਜੀ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਡ੍ਰਿਪ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੁਹੱਕਿਕੀਨ ਫੁਕਹਾ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਟੀਕਾ ਲਵਾਉਣ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਦਾ। ਟੀਕਾ ਲਵਾਉਣ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਦਾ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਥੀ ਵੇ ਜਾਂ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਾ ਫਾਸਿਦ ਥੀ वेंदे। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਡ੍ਰਿਪ ਜਾਂ ਟੀਕਾ ਇਹ ਭਾਵੇਂ ਰੱਗ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਖੂਨ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ, ਗੋਸ਼ਤ ਵਾਲਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਤਹਲੀਲ ਥी वेंदे, मेदे ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਨਹੀਂ ਥींदा ਜਾਂ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਨਹੀਂ ਥींदा। ਇਹ ਬਿਨਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫੁਕਹਾ ਨੇ ਮਾਹਿਰੀਨ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਘਿਨ ਕੇ ਫਤਵਾ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਟੀਕਾ ਲਵਾਉਣ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਦਾ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਜੀ। ਔਰ ਸਾਮੀਨ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਾਲ ਕਮੈਂਟਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਵੇ, ਕਾਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਔਰ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਰੋਜ਼ਾ, ਜ਼ਕਾਤ, ਹਜ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਵੇ। ਬਰਾਹ ਰਾست ਕਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਨੰਬਰ ਹੈ 0315 797 9899। ਨੰਬਰ ਦੁਬਾਰਾ ਸੁਣ ਗਿਨੋ 0315 797 9899। اور سوالات بھی کر سکتے ہیں، تھوڑے کامنٹس بھی کافی سارے آنے پہ، اور ایک کامنٹس جڑا سا کو آئے سعودی عرب تو فیروز علی سلیم صاحب دا پیر صاحب پوچھ دیں کہ سعودی عرب وچ رہن والے واسطے فطرانہ کتنا ہے؟ سعودی عرب والے واسطے جی یہ مقدار جی میں عرض کی تھی فطرانہ ادا کرنا، فطرانے کی بھی یہ کیفیت ہوتی جی اساں ادا کرنے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے حکم دے مطابق، وہ بھی 2 کلو گندم یا ان کی قیمت جی اتھاں جو ریٹ ہو سی سعودی ملک دا وہ دے مطابق ادا کرنا پو سی۔ اتھاں عمومی طور تے زیادہ تر کھجور دی قیمت ادا کیتی ویندی ہے یا جو دی قیمت ادا کیتی ویندی ہے۔ اگر گندم دی قیمت نال بھی کوئی ادا کریں دے تو ادا ہوئے سی۔ صحیح، ٹھیک ہے جی۔ ابھی سب ڈسو سحری اور افطاری دی فضیلت بھی ڈسو نال اور یہ بھی کہ روزہ افطار جڑا کراونا ان کا ثواب کتنا ہے، یہ بھی سننے والے سامعین واسطے جی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وبارک وسلم نے شعبان المعظم دی آخری دن صحابہ کرام کو ایک خصوصی خطبہ ارشاد فرمایا۔ وہ خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر امور دے علاوہ روزہ افطار کراون دے فضائل بھی بیان فرمائے کہ جو آدمی روزہ کھلوے سی اور وہ کو بھی اتنا ہی ثواب مل سی جتنا روزہ رکھنا آلے کو ثواب ہے۔ سبحان اللہ۔ لیکن شرط یہ ہے کہ وہ بندہ روزہ کھلواون والا مال حلال نہ روزہ کھلواوے، اندر وچ کوئی قسم دے مال حرام دی ملاوٹ نہ ہوئے، خالص حلال کمائی نال روزہ کھلوے سی ان دا بہت بڑا اجر اور بہت بڑا ثواب رب جل جلالہ عما نوالہ دے طرف انہاں کو نصیب تھیندے۔ کوئی وڈی چیز نہیں، اگر زیادہ لمبا چوڑا کوئی نہیں کر سکتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چاہے ایک گھٹ پانی پلا دے روزہ کھلوا دے، ایک گھٹ دودھ پلا دے روزہ کھلوا دے، ایک کھجور دا دانہ دے کے روزہ کھلوا دے، تاوی وہ روزے افطار دی مکمل فضیلت حاصل تھی۔ ماشاءاللہ جی۔ اور سمین تھوڑے کالاں کافی سارے دوستوں نے کالاں بھی آندے پن، اسا تھوڑا کالاں گنسو بریک تو بعد کمرشل بریک جڑی ہے 2-3 منٹ بعد آسی، ان دے بعد براہ راست تسا کال بھی کر سکدے وے، من نال گال کر سکدے وے اور پیر صاحب نال بھی گال کر سکدے وے۔ میں کچھ دوستاں دے کامنٹس نال شامل کرینا کہ کیڑے دوست سارے پروگرام دے وچ ان ٹائم شامل ہیں اور کتھوں انہاں دے کامنٹس آندے پن۔ کافی سارے دوستاں دے کامنٹس ہیں۔ ملک عدنان علی صاحب دا کامنٹس ہے، ملک شان ساکو دبئی دے وچ بیٹھے سن دے پن، جناب دی محبت شوکت ملک صاحب ساڑی نال ہیں، اور ان تو علاوہ جناب ساڑی نال ہیں سرفراز خان ساڑی نال موجود ہیں، فیروز علی سلیم صاحب ساڑی نال موجود ہیں، اور محمد ہاشم ساڑی نال ان ٹائم پروگرام دے وچ موجود ہیں، ملک عاشق صاحب ساڑی نال ہیں، عباس خان ساڑی نال موجود ہیں، اور ان تو علاوہ بھی کافی سارے دوستاں دے نال کامنٹس ہیں۔ ساڑی نال ہیں جی مدثر نعیم فاروقی منڈی بہاؤدین تو، محمد وقاص جندو موڈ لودھاں تو ساڑی نال موجود ہیں، ملک امتیاز لانگ صاحب ساڑی نال موجود ہیں، اور ان تو علاوہ جی کافی سارے بے بھی دوست ہیں۔ نال تھوڑے کامنٹس آندے میں تسا کال ضرور کر سکدے وے۔ اساں ایک چھوٹی جی کمرشل بریک گھندے 3-4 منٹ دی، اور ان تو بعد واپس آ دے براہ راست تسا
ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਵੇ। ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਨਮਾਜ਼, ਜ਼ਕਾਤ, ਹਜ, ਰੋਜ਼ਾ, ਇਹਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵੀ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਵੇ। ਬਰਾਹ ਰਾਸਤ ਕਾਲਿੰਗ ਵਾਸਤੇ ਨੰਬਰ 0315 797 9899 0315 797 9899। ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਬ੍ਰੇਕ ਔਰ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਪਸ ਆਨੇ। ਹੁਣ ਅਲ ਹਬੀਬ ਰੈਮਿਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਰੈਮਿਟੈਂਸ ਕੰਪਨੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮਨੀਗ੍ਰਾਮ, ਰੀਆ IME ਮਨੀ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਤੇ ਟ੍ਰਾਂਸਫਾਸਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਭੇਜੀ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਰਕਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਕਈ ਵੀ ਬੈਂਕ ਅਲ ਹਬੀਬ ਬ੍ਰਾਂਚ ਤੋਂ ਵਸੂਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਅਲ ਹਬੀਬ ਰੈਮਿਟ ਪਲ ਭਰ ਵਿੱਚ ਰਕਮ ਆਪਣਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲ। ਮਜ਼ੀਦ ਮਾਲੂਮਾਤ ਕੀਤੇ ਅਸਾਰੀ ਹੈਲਪਲਾਈਨ 111014 ਤੇ ਰਾਬਤਾ ਕਰੋ। ਬੈਂਕ ਅਲ ਹਬੀਬ, ਰਿਸ਼ਤਾ ਭਰੋਸੇ ਦਾ। चौधरी यार थोड़ा टाइम कढ़ शहर जुलदे से गड्डी कम मंगदी है, व्हील अलाइनमेंट करावनी है, मोबाइल भी बदलावने ते छोटा मोटा भी काम भी है। तेरा जेड़ा काम है शाम थी सी, मैं नहीं वेंदा। शाम थी वैसी आप एडे ओडे नहीं वेंदे, सीधे वेसू कार व्हील सर्विस सेंटर ते सारा काम ही की छत तले थी वैसी। व्हील अलाइनमेंट करावनी होवे या व्हील बैलेंसिंग, नवे इंपोर्टेड टायर्स घिनने होवन या कहीं भी गड्डी दे स्पेयर पार्ट्स घिनने होवन, आटो इलेक्ट्रीशियन दा काम होवे या आटो मैकेनिक दा, कहीं भी गड्डी दी डेंटिंग पेंटिंग करावनी है, चुप करते चले वनो कार व्हील सर्विस सेंटर ते। पाकिस्तानी गड्डी है या गैर मुल्की, हर गड्डी दा काम तजर्बा कार कारीगरां दी जेरे निगरानी कीता वेंदे। कार व्हील सर्विस सेंटर ते नवे टायरां दी खरीदारी ते व्हील अलाइनमेंट ते व्हील बैलेंसिंग मुफ्त करते देंदन अते मोबाइल चेंज भी फ्री करते देंदन, जर्नल चेकअप भी मुफ्त करते देंदन अते पिंचर लावण दी सहूलत भी मौजूद है। ई तो इलावा गड्डी अगर किथे खराब थी गई है ता कार व्हील सर्विस सेंटर ते राब्ता करो, चेक ते वर्कशॉप तक पहुंचा देसन। वाह भाई वाह, सारा काम एक छत तले। कार व्हील सर्विस सेंटर जिंदाबाद। वाल द टाइम ही कहना लगसी, बस जुल दे से। कार व्हील सर्विस सेंटर मेन सुपर मिलाद चौक, बहावलपुर रोड, लोधरा। राब्ता नंबर मैनेजिंग डायरेक्टर अकील सोमरो 0301 77 65 434, तौसीफ सोमरो 0396 83 062। इस रमजान शेयर करें कोक किसी ऐसे के साथ कोई ना हो जिसके पास, जो पास हो के भी दूर हो। आओ सभी को अपना बनाए एक कोक के साथ। कोका कोला खुले तो दिल खुले। इतना आसान नहीं होता अपनों की खुशियों के लिए उनसे दूर हो जाना। कभी घर की जरूरियत को पूरा करने के लिए, कभी बच्चों की आला तालीम और अच्छे मुस्तकबिल के लिए मीजान बैंक बनता है जरिया आपकी खुशियों को बाहिफाजत आप तक पहुंचाने का। मीजान इजी रेमिट के जरिए दुनिया भर से भेजी जाने वाली रेमिटेंसेज मुल्क भर में मीजान बैंक की 800 से ज्यादा ब्रांचेस से बाआसानी वसूल करें, क्योंकि हमें है ख्याल आपकी खुशियों का। मीजान बैंक, द प्रीमियर इस्लामिक बैंक। बख्शू ओके जी, वेलकम बैक खुश आमदीद प्रोग्राम अज दे मेहमान। और अज का प्रोग्राम तो सराइकी दे सुनते पे और कोशिश ये है कि ज्यादा तो ज्यादा जी दीनी मालूमात तुहाडे तक पहुंच वजे और तुसा ज्यादा तो ज्यादा इनके बारे हवाले दे नाल तुसा साडे नाल सवालात भी कर सकते हैं। पीर साहब साडे नाल मौजूद हैं। लाइव कॉल वास्ते नंबर है 0315 797 9899। कॉलर कौन है साडे नाल? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। मैं सर अनवर और कर रहा हूँ सर अब्दुल्ला पर लोधरा से सर। जी अनवर भाई, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह सर। पीर साहब से सर ये एक रिक्वेस्ट थी जी कि मैं तकरीबन 70 साल का बूढ़ा आदमी हूँ सर। जी और मैं लीवर का पेशेंट हूँ। अच्छा। और 2020 से मैं बीमार हूँ सर। और यहाँ जो अपना सिस्टम चलता है वो कहते हैं जी अगर आप 3000 रुपए दे दें ना जी मैं अपना महीने का रोजे के फिदिया तो वो आपका ना वो हो जाएगा, वो कफारा हो जाएगा। पीर साहब से ये पूछना था क्या ये पैसे दें या गंदम दें? आप अपना सवाल मुझे दोबारा से रिपीट कर दें प्लीज, मुझे जरा सही तरह से समझ। मेरी ये रिक्वेस्ट थी कि मैं हूँ 70 साल का बूढ़ा आदमी जी और 2020 से मैं लीवर का पेशेंट हूँ। ठीक है।
ट्रीटमेंट ले रहा हूँ डॉक्टर साहब से, तो रोजे मेरे साथ 2 साल से मैं ये नहीं आ रही, पिछले साल भी मेरे रोजे गए, इस साल भी रोजे गए। तो 3 साल से ये पूछना था कि अब वो कुछ लोग कहते हैं कि अगर आप 3000 दे दें ना तो आपका कफारा हो जाएगा रोजों का। ठीक है। तो 3 साल से ये पूछना था क्या वो रोजों का कफारा पैसे से हो सकता है या गंदम देनी पड़ेगी? ठीक है, ठीक है, मैं पूछ लेता हूँ। ठीक है जी पीर साहब। असल में रोजों का जो फिदिया होता है जी जी, वो फिदिया देना पड़ता है, ठीक है। वो उस सूरत में है कि अगर आप इस बीमारी से सेहत याब होने का कोई चांस नहीं रखते और डॉक्टर ने आपको कह दिया है कि आप इस बीमारी से सेहत याब होकर रोज़ा नहीं रख सकेंगे, तो फिर आपको इन रोज़ों का फिदिया देना होगा, कफारा नहीं, फिदिया। जी जी, फिदिया देना है तो वो फिदिया आपका गंदम भी हो सकता है, गंदम की कीमत भी हो सकती है, तो वो आप दोनों अदा कर सकते हैं। जी, बात समझ गए आप? जी, कि अगर आप इस बीमारी से सेहत याब हो सकते हैं और आपकी ये बीमारी ख़त्म हो जाए तो फिर आपको इन रोज़ों की कज़ा करना ज़रूरी होगी। लेकिन जब मुकम्मल तौर पर डॉक्टर ने आपसे कह दिया हो या आप समझते हैं कि आप इस मर्ज से उम्र के आखिर तक सेहत याब नहीं हो सकते, तो फिर आप फिदिया दे सकते हैं। फिदिया दोबारा जरा पीर साहब एडे सोचा कितना होगा? फिदिया निस्फ सा गंदम जी, या उनकी कीमत या कुरान पाक के मुताबिक जो है इताम मिस्कीन, तो वो मिस्कीनों का खाना, एक मिस्कीन को आप खाना खिलाएं सुबह शाम का, उसकी कीमत औसतन मिन औसत मा तुतइमून अहलीकुम, जो अपने घर बच्चों को आप खाना खिलाते हैं उसमें उस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा लें कि उस खाने की कितनी कीमत बनती है। एक आदमी कितने रुपए का खाना खा लेता है, तो उसका सुबह और शाम दोनों का खाना मिलाकर आप उसका फिदिया दे दें। ठीक है, ठीक है जी। और आप लोग कॉल भी कर सकते हैं जी, नंबर जेड़ा है दोबारा सुन गिनो 0315 797 9899 और कोई सवाल पूछना चाहो पूछ सकते हैं। और काफी सारे दोस्तों के सवाल जेडे हैं कॉमेंट्स साढ़े तक आए। शौकत मलिक साहब साडे नाल मौजूद हैं और ये आदन सही कि पीर साहब को नहीं पूछो कि कुछ लोग आदन तरावियां जड़ियां 8 पढ़नियां चाहिए हैं, इहदे बारे तुसा क्या आदे 8 पढ़ने चाहिए या 20 पढ़नियां चाहिए? ये तरावियां के हवाले दे नाल जेड़ा है वो पीर साहब को तुसा पूछो। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज तरावीह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद 20 रकात पढ़न, सहाबा किराम ने हमेशा हमेशा 20 रकात ही अदा कीतन और 8 रकात जरा अहादीस पाक के जिक्र आंदे उनदे नाल ये भी जिक्र है कि वो क़ियामुल लैल है। क़ियामुल लैल जरा सारा साल अदा किया वेंदे वो नमाज तहज्जुद आदन, तो वो रिवायत दा मिस्ताक 8 रकात वाला नमाज तहज्जुद है। जबकि नमाज तरावी हरमैन शरीफैन भी हुण तक अव्वल को ला के हुण तक हमेशा हमेशा 20 रकात ही अदा कीतिया वेंदन। ही वास्ते तरावी दी नमाज 20 रकात ही होसी, 8 रकात कोई नहीं। 8 रकात नमाज तहज्जुद है और वित्र दी नमाज 3 रकात तहज्जुद दे बाद पढ़ी वेंदी है। इवें तरावी दे बाद भी वित्र 3 रकात ही पढ़े वेना। कॉलर साडे नाल मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है भाईजान? ठीक है भाई जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। कौन साहब ते किथों लेने पे? मैं मोहम्मद शान दुबई चो गाल करना था जी। शान पीर साहब ने थोड़ा मशवरा गिनना है, सवेर वाली नमाज पढ़ना ना फजर वाली जमात नाल जी, तो इमाम साहब ना जमात दे विच यानी कि दुआ मंगवाने, लेकिन असा क्या नहीं मंगदे। अच्छा जो जी हां हाँ तुसा ठीक करें दे। अगर इमाम साहब फजर दी नमाज विच दुआ मंगदन वो दुआ होसी उन्हां दी अपने हिसाब नाल दुआए कनूत नाज़ला। साडे नज़दीक फजर दी नमाज विच वो एक मखसूस औकात विच पढ़ी गई है। रोज़ाना दी नमाज विच दुआए कनूत नाज़ला नहीं। अगर तुसा इमाम दे पिछू पढ़दे पे तो तुसा वो दुआ ना पढ़ो।
ਠੀਕ ਹੈ ਸ਼ਾਨ ਭਾਈ, ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਦੁਬਈ ਤੋਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਔਰ ਦੋਸਤ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਲਾਂ ਵੀ ਆਂਦੇ ਪਏ। ਮੁਹੰਮਦ ਆਸਿਫ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਸੀ, ਚੌਧਰੀ ਮੁਬੀਨ ਅਖਤਰ ਸਾਹਿਬ, ਮੁਹੱਬਤ ਸਿੰਘ, ਦਿਲਸ਼ਾਦ ਸਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਵੈਲਕਮ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਦੇ ਪਏ। ਮਲਿਕ ਅਰਸ਼ਦ ਘੱਲੂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹਨ, ਅਬਾਸ ਖਾਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਤੈयब ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ, ਮਜ਼ਹਰ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹਨ। ਔਰ ਫਤਰਾਨੇ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਵਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਐਡ ਕਰੇ ਸੂ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸੇ ਸੋ ਕਿ ਜ਼ਕਾਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੇ ਸੋ, ਜ਼ਕਾਤ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਰਜ਼ ਹੈ? ਜ਼ਕਾਤ ਸਾਹਿਬ ਨਿਸਾਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਰਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਨਿਸਾਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨੇ ਮੁਕਰਰ ਕੀਤੇ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਕੋਲ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ 7.5 ਤੋਲੇ ਸੋਨਾ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਨਕਦ ਰਕਮ ਮੌਜੂਦ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ 52 ਤੋਲੇ ਚਾਂਦੀ ਜਾਂ ਉਹਦੀ ਕੀਮਤ ਮੌਜੂਦ ਹੋਵੇ, ਤਾਂ ਵੱਲ ਜ਼ਕਾਤ ਦਾ ਉਹ ਸਾਹਿਬ ਨਿਸਾਬ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਕਾਤ ਫਰਜ਼ ਹੈ, ਉਹ ਕੋ ਜ਼ਕਾਤ ਅਦਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸ਼ਰਤ ਵੀ ਨਾਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮਾਲ ਸਾਲ ਭਰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਹੋਵੇ। ਅਗਰ ਸਾਲ ਨੂੰ ਕਮ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਵੱਲ ਜ਼ਕਾਤ ਫਰਜ਼ ਨਹੀਂ, ਅਦਾ करे तो बेहतर है, न करे तो उन ते ज़कात फर्ज न थी सी। ठीक है पीर साहब दसे सो कि फतराना जरा है ज़कात फतराना इहदी शरह कितनी है? फितराना जरा है उनका शरी हुक्म जरा है वो है कि 4 किलो खजूर या 4 किलो किशमिश या 4 किलो जौ ये अदा किया वने या इन्हां दी कीमत अदा की वने, और या 2 किलो गंदम निस्फ सा गंदम अदा की वने। जेरे लोग साहिब सरवत मालदार उन्होंने को चाहिए है कि अल्लाह के नाम दे चूंकि देवने सर सदका है, लिहाजा वो खजूर किशमिश दी कीमत ही 4 किलो दी अदा करन, ये उन्होंने वास्ते बेहतर है। और जेरे इनको कम मालदार लोग अगर वो गंदम के हिसाब नाल अदा करन तो वह 2 किलो गंदम या उनकी कीमत अदा की बन सकती। बेशक जी। और पीर साहब दसे सो कि ज़कात ना देवण ते क्या जड़ा है वो सजा है? ज़कात ना देवण वाले वास्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफों बड़े सख्त वईद हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जरा आदमी ज़कात न देसी क़यामत अल्ली उनका ये माल सोना चांदी या दीगर जो माल तिजारत है ज़कात दा न करे सी, क़यामत अल्ली ये गंजे सांप की तरह आसन और उनकी गर्दन दे विच हल्का बड़ा गिन सन वल उको डसे दे यानी पटेंदे रासन हत्ता के तमाम महशर वालों दे फैसले रब ताला कर गिन सी, बाद च रब दे पेश थी सन। ई तरह पूरे महशर दे हाजरीन दे सामने इन्हों को ज़कात न देवन दी इतनी सख्त सजा मिलती रहा सी कि इहो माल खुद उन्होंने गर्दे न चोसी। और रब जल्ल जलालहू व अम्मन वालहू इन्हों वास्ते इस तरह रुसवाई दा सामान करे सी। इहदे अलावा भी अहादीस पाक बड़े सख्त वईद हैं, क्योंकि माल ज़कात अदा करन नाल पाक भी थींदे, माल वधदा भी है। और अगर ज़कात अदा न की वने गुरबा मसाकीन दा हक विच रल गया तो वो माल बेबरकत भी थी वेंदे और अल्लाह ताला दे नज़दीक वो हमेशा खसारे च चलिया वेंदे। इंसान माल दी ज़कात अदा करे, सोना है चांदी है उनकी ज़कात अदा करे या माल तिजारत है उनका मुकम्मल हिसाब करके 40वां हिस्सा ज़कात अदा कर देवे, तो उनकी मिसाल इवें है जिवें बागबान अपने दरख्त फलदार दरख्त दे जेरे खुश्क शाखा हैं उन्हों को कटते छुड़ेंदन, और उन्होंने नज़रिया ये है तो अमली तौर पर भी मौजूद है कि अगले साल फल ज़्यादा लगते। तो ज़कात दा अरबी माना भी ये है कि छांटी करना, तो वो खुश्क शाखा छांट देवन के बाद आइंदा साल फल ज़्यादा लगते। जल्ले असा ये 40वां हिस्सा ज़कात दा अदा कर देने हैं तो आइंदा साल अल्लाह तबारक व तआला दे तरफों पूरे माल बरकत ज्यादा होती है और तिजारत दा माल भी नफामंद थी वेंदे। सुभान अल्लाह। ये सब सवाल है चौधरी मुबीन अख्तर साहब दा कि अगर एक साल माल दी ज़कात अदा की और अगर अगले साल भी वही माल मौजूद होवे तो वल क्या ज़कात दा शरई हुक्म है? हाँ, ज़कात दा हुक्म यह है कि अगर माल तिजारत है जी वल भी उनकी ज़कात अदा करनी पोसी,
اور اگر سونا یا چاندی وہ گھر موجود ہے تو چونکہ وہ ایک ایسا مال ہے کو اسلامی زبان مال نامی آدھے سونا گھر پہ تو مال دی قیمت ودھدی رہ ویندی ہے اندر نمو تھیندا رہ ویندے وہ کم نہیں تھیندا لہذا وہ کو مال نامی شمار کر کے اندر زکوٰۃ ادا آئندہ سال بھی کرنی پوسی. ٹھیک ہے. اور پھر سر تھوڑے سے صدقے کے حوالے کے نال دسے سو صدقہ کیا ہے اور صدقہ دیون دا فائدہ کیا ہوندے اور صدقہ کہڑے لوگوں کو دینا چاہیے؟ صدقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے فرمان دے مطابق رد البلاء ہے. ہر طرح دیا بلائیں تکلیفاں مرضاں دور تھینین جل انسان اللہ دے نام دے صدقہ لیندے. صدقہ کوئی چیز ہی دیتی ون سکتی ہے وہ خون والی چیز ہی دیتی ون سکتی ہے نقد رقم بھی دیتی ون سکتی ہے کوئی چیز بھی تساں دیندے وے صدقے دی نیت دیتے تو وہ صدقہ رب جل جلالہ و عم نوالہ قبول فرما گندے. خالص نیت نال انسان اللہ دے راہ جو مال بھی کڈے رب کو قبول فرمے دے. اور خصوصی طور تے جڑا صدقے دی نیت دے انسان دیندے تو ان دے مطلب یہ ہوندی ہے کہ میری فلاں مراد پوری تھی ونجے میں مال دا صدقہ کڈے ساں فلاں بلا ٹل ونجے مرض ختم تھی ونجے میں ایج ہے اللہ دے نام دے دیندا پیا تو او کو صدقہ آکھیا ویندے. تو ان دی حکم وچ فرق صرف یہ ہوندے کہ صدقہ بندہ خود نہیں کھا سکتا مالدار آدمی کو نہیں کھا سکتے وہ صرف غرباء اور مساکین دا حق ہے. دوجا ہے کہ ایک اہم چیز بھی میں ذکر کرنے وہاں عمومی طور دے لوگ سمجھدن کہ صدقے دا مال جڑا ہے یہ کو کہیں جنگل سٹ دینا چاہیے اور بندہ نہ کھاوے کوئی انسان نہ کھاوے یہ تصور شرعی طور دے غلط ہے. تساں صدقے دا مال آپ نہ کھو مالداراں کو نہ دیو صرف اور صرف جڑے حقدار غریب مسکین انہاں تک پہنچاؤ یہ ثواب بھی زیادہ ہے جلے انسان تک پہنچ دے انسان کھانن خوش تھی کہ دعا کرن اللہ تبارک و تعالی انہوں نے دعائیں قبول کر کے مرضیں ختم کر دیں دے بلائیں دور فرما دیں دے. یہ ہے ان دا حکم. باقی ہوندے خیرات عام حالات بندہ کچھ مال کٹ کے اللہ دے نام دے دتی رکھ دے تو او کو خیرات آدن وہ خیرات خود بھی استعمال کر سکتے اور مالدار بھی استعمال کر سکتے ہیں رشتہ دار بھی استعمال کر سکتے. بے شک جی. پیر صاحب یہ دسے سو کہ حج اور عمرے دے وچ فرق کیا ہے اور حج جڑا ہے یہ کہڑے لوگاں تے فرض ہے؟ حج تے عمرہ تے حج ویسے تو چونکہ حرمین شریفین وچ ونجنے بیت اللہ دا طواف کرنے ہی بنا تے عمرے کو حج اصغر آکھیا ویندے اور جرا ذل حج حج کیتا ویندے ای کو حج اکبر آکھیا ویندے. عمومی طور تے سارا تصور ہے کہ اگر جمعے دا حج ہوئے تو کو حج اکبر آدن جبکہ شرعی لحاظ نال ہر حج حج اکبر ہے اور عمرہ ایکو قرآن دی اصطلاح شرعی اصطلاح حج اصغر آکھے ویندے. حج دا بہت بڑا ثواب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جے شخص حج کیتا اور حج دے درمیان کوئی غیر شرعی کم نہیں کیتا گالی گلوچ نہیں کیتی کہیں نال جھگڑا نہیں کیتا تو اے بندہ حج کر کے ایویں گناہ کو پاک تھی ویندے جویں اج اپنی اماں دے پیٹ جو باہر آیا ہوئے. حج دا ثواب ہے. تو ایویں عمرہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خصوصی طور دے رمضان وچ عمرہ گناہ دا کفارہ ہے اور حج دے برابر ثواب مل دے رمضان شریف دا. ویسے عمرہ کرے بندہ تو ایک عمرے کو بے عمرے تک اللہ تبارک و تعالیٰ ان دے تمام گناہ دی معافی عطا فرما لے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جی سمین تساں چند صرف 10 منٹ ساڈے کول باقی ہیں پروگرام دے وچ اور تساں جڑا ہے کوئی سوال کرنا چاہندے ہو تو لائیو کال دے ذریعے کر سکدے ہو. لائیو کال ضرور کر سکدے ہو براہ راست ساڈے نال گل کر سکدے ہو پیر صاحب نال گل کر سکدے ہو 0315 797 98 99 0315 797 98 99. اور پھر سب یہ کہ حج کہڑے لوگوں تے فرض ہے یہ ذرا تھوڑا جا حج جی جی من استطاع الیہ سبیلا قرآن پاک دے حج انہاں دے جڑے استطاعت سبیل رکھدے ہیں ان دا مطلب یہ ہے کہ انسان کو اتنا مال ہوئے گھر والیاں دے اخراجات کڈ کے حرمین شریف ونجن تک دا خرچہ موجود ہوئے سفر خرچ اتھوں رہائش دا خرچ وہ موجود ہوئے واپسی تک تو ول اندر تے حج فرض تھی ویندے. اور اگر یہ کہنی بندے تے لازم نہیں کہ گھر والوں کو بکھا چھوڑ کے
خود پیسہ سارا چاہ دے حج دے چلا ونجے یہ حج اندر تے فرض نہیں. دوجی چیز یہ ہے کہ حج دی فرضیت واسطے ذات راحلہ دے علاوہ خصوصاً خواتین واسطے محرم دا ہونا ضروری ہے. اگر محرم کوئی نہیں تو خواتین دو تے حج فرض نہیں تھیندا چاہے مال انہاں کول موجود ہوئے. ایک خاتون نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم دے کول حاضر تھیاں، مالدار ہن، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں کو بغیر محرم دے حج دی اجازت نہیں دی تھی. ایک صحابی حاضر تھے، انہیں جہاد دی اجازت منگی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاد دی اجازت منگی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم نے انہوں کو جہاد دے ونجن دی بجائے گھر رہ کے والدین دی خدمت کرن دی تلقین فرمائی. تو ایویں مطلب یہ ہے کہ کچھ ضروریات ایسے ہونے یا شرعی احکام ایسے ہیں جرا بندہ اپنے مزاج کے مطابق نہ کرے بلکہ شرعی احکام کو مد نظر رکھ کے کرے تاکہ صحیح مانے ان دا حج مقبول بھی تھی وے اور اللہ دے ہاں قبولیت بھی پاوے. ذات ہونا ضروری ہے، یہ ضروری نہیں کہ بندہ اتھو ونجے اور اتھا ون کے بھیک منگن شروع کر دے. یہ بھی غلط طریقہ ہے، شریعت دی اجازت نہیں دیں دی. یمن چ کچھ لوگ حج واسطے آندے ہیں اور وہ آ کے اتھا ول بھیک منگن شروع کر دیں ہیں. ان ویلے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرما دیتا کہ جن کول زاد راہ نہیں وہ حج تے نہ آوے، ان واسطے اجازت کوئی نہیں حج دے آون دی. لہذا حج صرف وہ آدمی کرے جن کول استطاعت ہوئے زاد راحلہ اور گھر دا خرچہ لے کے ول حج دے ونجے، ورنہ نہیں. پھر سر کچھ سوال یہ بھی نال نال لوگ پوچھتے ہیں جو مقروض شخص ہے تو وہ کیا اندر تے حج جڑا ہے وہ فرض ہے؟ مقروض آدمی دے تے حج فرض کوئی نہیں، نہ وہ زکوٰۃ دے پیسے نال حج کر سکتے. ٹھیک ہے، عام طور دے کچھ مالدار لوگ زکوٰۃ دے پیسے دے کے انہوں کو حج کرویندن یا عمرہ کرویندن، یہ طریقہ درست نہیں. زکوٰۃ دا ایک اپنا مصرف ہے، اور اگر بندہ مستحق ہے اپنی مالی ضروریات گھر چلاون کی پوری کر سکتا تو پھر زکوٰۃ گنے. صرف عمرے واسطے یا حج واسطے وہ زکوٰۃ دے پیسے نال حج عمرہ نہیں کر سکتا. مقروض آدمی جڑا ہے وہ کو حج فرضی نہیں. تو کو میں پہلے عرض کر چکا کہ استطاعت سبیل قرآن آکھے من استطاع الیہ سبیلا، تو سبیل دے وچ زاد یعنی گھر دا خرچہ اور اپنا ونجن آمن دا خرچہ، راحلہ سواری یعنی ہن موجودہ جہاز دی ٹکٹ دا آمد رفتہ موجود ہونا ضروری ہے، اور پھر انسان دی صحت تے تندرستی بھی ضروری ہے تا حج فرض تھیندے، ورنہ حج فرض نہیں تھیندا. بے شک جی. ساڑھے نال موجود ہیں فیروز علی سلیم صاحب سعودی عرب تو، اور سوال پوچھتے ہیں پیر صاحب کہ زکوٰۃ کیا مدرسے چی دے سکتے ہیں، اور سونا اور چاندی دوتے جڑی ہے کتنی مقدار زکوٰۃ دے؟ ہاں میں پہلے عرض کر چکا، سونا چاندی دی مقدار 7.5 تولے سونا جی اور چاندی 52 تولے، ان دی قیمت جڑی ہے یا قیمت ہوئے تو ان تے زکوٰۃ واجب تھی سی. مدارس اہل سنت دے اتھاں زکوٰۃ دا اچھا مصرف ہوندے کہ غریب نادار طلباء بھی موجود ہوندن، انہاں دی خدمت بھی تھیندی ہے، نال نال دین دی نشر و اشاعت دی مدد بھی تھیندی ہے. لہذا اگر کوئی شخص مدارس کو جتھاں صحیح استحقاق ہے اور صحیح خرچ ہے، بچے مسافر رانن، انہاں مدارس زکوٰۃ ادا کی دی سکتی. بالکل جی. اور چند 2-4 منٹ مزید پیر صاحب کو نسا گھنسو. پیر صاحب یہ دسو کہ نماز دے بارے، نماز دی فضیلت اور نماز نہ پڑھن والے جڑے ساڑی کچھ دوست ہونے کیا انہوں دی پکڑ ہے نماز تے دین اسلام دی، اور کیڑی عمر تو نماز جڑی ہے فرض ہے؟ نماز اللہ جل جلالہ وعمن والہ نے فرض فرمائیے وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، نماز قائم کرو، وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، اور مشرکین میں سے نہ بنو. اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ مومن ہمیشہ با نماز ہوتا ہے، نماز ادا کرتا ہے، اور مشرکین تارک نماز ہوتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو معراج فرمایا، مومن دا معراج ہے. ان کی وجہ یہ ہے کہ
زکات روزہ حج انہاں دا حکم زمین دے تے نازل تھے اور نماز وہ اہم عبادت ہے جن دا حکم لا مکان دے رب جل جلالہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نال ملاقات دے ویلے حکم عطا فرمایا. این واسطے معراج دی رات ملے تو مومن واسطے معراج ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی ایک حدیث میں عرض کرنا چاہنا با جماعت نماز پڑھنے دی اہمیت بھی واضح تھی ویسے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا بے نماز دوتے کس قدر غضب اور ناراضگی ہے وہ بھی واضح تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم نے ایک جڑے ارشاد فرمایا نماز تسا ادا کرو میں مدینہ منورہ دے گلیں ونج کے چکر لینا. کون لوگ ان جڑے گھر